प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपके साथ हो। जय यीशु की, हर शय यीशु की। और हम खुदावंद यीशु मसीह के नासरी के नाम से आपको सलाम अर्ज़ करते हैं। कितनी बड़ी सलामती है, कितनी बड़ी खुशी की बात है कि इन दिनों में बेशुमार लोग दुनिया में, मसीही हों या गैर मसीही, बड़ी खुशियाँ मना रहे हैं। किस चीज़ की? क्रिसमस के नाम से। और मैं हमेशा बताता रहता हूँ कि क्रिसमस के साथ उन लोगों के तल्लक है जो नई पैदाइश पा चुके हैं, जिनका मसीह के साथ को रिश्ता है। उनका वो बड़ा भाई है और वो खुदा भी है। और जब वो इंसान बनकर आया तो उसने हमारी तरह इंसानी रूप धारा और हमें अपने भाई कहने से नहीं शर्माया। इसलिए हम यीशु मसीह के लिए शुक्र करते हैं कि वो जब इस दुनिया में उसने रूप धारा, मुजस्सम हुआ, यानी जिस्म इख्तियार किया थोड़ी देर के लिए, एक बड़ा ख़ास काम करने के लिए, तो हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। इसलिए तो सब लोगों को क्रिसमस मनाने की इजाज़त नहीं है। बहुत से लोग शैतानी क्रिसमस मनाते हैं, यानी शैतान को खुश का अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए गंद करते हैं। इन दिनों में बहुत ज़्यादा शराबें पीते हैं, बड़े बड़े काम करते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े करते हैं, सिर फाड़ते हैं, बड़े लोग एक्सीडेंट होकर मरते हैं। बहुत कुछ होता है दुनिया में और बड़े बड़े गंदे काम इसलिए करते हैं कि वो अपनी खुशी को पूरा करने के नाम क्रिसमस का ले लेते हैं। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें समझ दी है। हम इस तरह के क्रिसमस को मसीह क्रिसमस नहीं कहते, शैतानी है, वो अपनी तरह से बनाया हुआ है, नाम क्रिसमस का इस्तेमाल कर लेते हैं। इस तरह से बड़े लोग दुनियादारी तरीके से, कुछ लोग मजहबी तौर पर करते हैं, कुछ लोग दुनियावी तौर पर करते हैं, कुछ लोग दोस्त यारों को खुश करने के लिए, कुछ लोग बहुत ही तरीक़ों से लोग क्रिसमस मनाते हैं। लेकिन हम असली क्रिसमस जो है वो बाइबल पढ़ने से पता लगता है कि क्रिसमस के दिनों में क्या कुछ समझना चाहिए। आज हम एक ख़ास पॉइंट पर सीखना चाहते हैं। बहुत से मैंने मज़हब देखे और उनकी मैंने कुछ बातें सुनी और कुछ मैंने दूसरों से सुनी और कुछ थोड़ी बहुत मैंने एक दो किताबें पढ़ी कि ऐसे भी शैतानी लोग दुनिया में मौजूद हैं जो यीशु मसीह के मुक़द्दसा मरियम के ज़रिए से गवारपन में पैदा होने को नहीं मानते। वो इसके ख़िलाफ़ बड़ा बोलते हैं और वो कहते हैं नहीं जी, वो तो कुंवारी हो नहीं सकती। इसमें यहूदी लोग भी शामिल हैं, इसमें ये हमारे मुल्क में अब तो वो शादियाँ छुपे हुए हैं। मरज़ई या अहमदी भी ऐसी फजूल बातें करते हैं। मैं उनके लिए गलत लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता, लेकिन आप सब जानते हैं बड़ी बड़ी गालियाँ देते हैं। वो मुक़द्दसा मरियम के करैक्टर पर शक करते हैं, ये करते हैं। मैं तो उनकी जजमेंट नहीं कर सकता, ना उनकी अदालत कर सकता, ना उन्हें जहन्नम में भेज सकता, लेकिन खुदा खुद ही उनको जज करेगा कि वो सच्चाई को किस तरह से पर्दे में डालकर अपने झूठे नबी को सच्चा नबी साबित करके, बल्कि मसीहा या समझते हैं कि वो मसीह है, वही मसीह मौद है, तो उसकी कोई बात उसके साथ नहीं मिलती। तो आइए आज हम देते हैं कुंवारी मरियम के तल्लक से मुख्तलिफ ख्यालात जो हैं हम बाइबल से सीखेंगे। खुदावंद यीशु मसीह की आमद के लिए बहुत सारे नबियों ने बेशुमार पेशीन गोइयाँ की हैं, तकरीबन 300 से ज़्यादा कहते हैं ओल्ड टेस्टामेंट में। तो ये एक यसाया नबी जो है ये खुदा का ख़ास नबी था और इसने काफ़ी यीशु मसीह की ज़िंदगी के पहलुओं को रूल कुछ के मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजीज़ में मुख्तलिफ तरीक़ों से बयान किया है। कुछ टर्मिनोलॉजीज़ है, कुछ डायरेक्ट है। आज हम सीखते हैं खुदा के कलाम में से यसाया नबी का सहीफ़ा, उसका 7 बाब और उसके 14 आयत हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा। देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। खुदा के कलाम के वसीले से हम सबको बरकत। अब यहाँ पर बहुत सी बातें गौर करने वाली। पहली बात है कुंवारी हामला होगी। तो आपको पता है कि दुनिया में 2 किस्म की औरतें होती हैं। एक वो होती है जब उनकी शादी होती है तो वो कुंवारी होती हैं। यहूदियों में इस पर सख्ती से अमल किया जाता था, उनके निशाना देखे जाते थे कि जब वो शादी होती है तो फिर रात को अगले दिन जब वो मियाँ बीवी आपस में मिलते थे तो उनकी कुछ निशानात होते थे, वो देखते थे और अगर वो कुंवारी नहीं निकलती तो उसको सज़ा मिलती थी, उसको पथराव किया जाता था क्योंकि बदकार औरत है, क्योंकि पाक नहीं है। लेकिन एक कुंवारी ही हामला होगी, लेकिन वो कुंवारी रहेगी नहीं जब वो हामला होगी। इसका मतलब ये ज़रा ध्यान से समझ ले। कुंवारियाँ तो बहुत हैं, कईयों ने शादियाँ नहीं की सारी ज़िंदगी, वो अपने आप को उन्होंने कुंवारपन रखा है और पाक रही हैं। हमें पता और भी औरतें दुनिया में बड़े मज़हबों में हैं, ये नहीं कि सिर्फ मसीहत में हैं। और बहुत सी औरतें वाकई खुदा की बुलाई होती हैं, उन्होंने खुदा के लिए अपना महसूस किया था, अपने आप को कुंवार रखते हैं। लेकिन ये जो कुंवारी है, बहुत सी कुंवारियों में से ये सबकत ले गई। इसके लिए एक आयत बाइबल में लिखी गई है कि बहुत सी औरतों ने फजीलत दिखाई है, लेकिन तुम सबसे सबकत ले गई है, नंबर 1 पे आ गई है, यानी खुदा के चुनाव में आ गई है। तो वो एक कुंवारी का जिक्र करता है जो हामला होगी। और हामला कैसे होगी कि कुंवारी हामला होने से क्या मतलब, इसकी ये मुराद नहीं है कि लो जी सारी कुंवारियाँ ही होती हैं तो फिर हामली होती है, नहीं, वो कुंवारी नहीं रहती जब वो हामला होने के लिए, क्योंकि वो आदमी के वसीला से होती है। एक और बात कही जाती है, वो कहते हैं कि देखो फिर आजकल तो ऐसे भी कर देते हैं कि औरत कुंवारी रहेगी
لیکن اس کے اندر وہ ٹیکے سے وہ اپنا وہ سپرم لے کے تو وہ کر کے ٹیسٹ ٹیوب میں بنا کے تو اس کے اندر ڈال دیتے ہیں تو وہ کنواری نہیں. لیکن اس میں بھی جو لوگ جانتے ہیں میڈیکل کو وہ کنواری نہیں رہتی. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آدمی کا جب وہ کیا جاتا ہے تو وہ اس کی زندگی کے اندر وہ سپرم جو باغ عدن کی گناہ کی وجہ سے پوری دنیا میں گناہ پھیلا وہ اس کے اندر جاتا ہے اور آدم کا سپرم اس میں استعمال ہوتا ہے. اس لیے جتنے بھی لکھا ہے ایک آدمی کے گناہ کے سبب سے ساری دنیا میں موت پھیل گئی, گناہ پھیل گیا اور سب موت کے والے ہو گئے, یعنی خدا سے جدا ہو گئے. اس لیے یاد رکھیں کہ ہم یہ کلیئر کرنا چاہتے ہیں, بڑی فضول باتیں جو لوگ کرتے ہیں, یہ کنواری کا خاص ذکر ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ میں کئی بار یہ والے پڑھتا رہوں گا اور پڑھوں گا. لوکا کی انجیل میں لکھا ہے کہ فرشتہ نے اس کو کہا روح القدس پر نازل ہوگا. وہ خود پریشان تھی, کہتی میرے سے تو ہو نہیں سکتا, میرا تو مرد کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اس کے ساتھ مرد کے سپرم کا یا مرد کے تعلقات کا یا سیکسول ریلیشن شپ کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے, نہ وہ ہو سکتا. کنواری سے یہ مراد تھی اس کی کہ ایک کنواری حاملہ ہوگی اور اس کے پہلے سے بتا دیا کہ اب بیٹا پیدا ہوگا. جب انہوں نے بتایا اس وقت سائنس نہیں تھی. یہ سائنس ابھی چند میں بھی 50 سال ہوئے ہیں, یا پہلے سے پتہ لگ جاتا کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے. پہلے نہیں پتہ لگتا, اور ابھی تک بھی کئی دفعہ غلطی بھی لگ جاتی ہے. یہ بھی ہم نے دیکھا, یہ ہم نے 50-55 سال میں بہت کیس دیکھے. کئی دفعہ غلطی لاتے, کئی دفعہ صحیح بتا دیتے ہیں. لیکن آپ یاد رکھیں کہ یہاں پر اس وقت انہوں نے کہا کہ بیٹا ہوگا, اور اس کا نشان اسی طرح سے جب مقدسہ مریم کو حاملہ پایا گیا کنوار پن کی حالت میں, تو اس کا مگیتر جو تھا یوسف وہ ناراض ہو گیا. اس نے کہا میں اس کو چھوڑ دوں گا, تو ٹھیک عورت نہیں ہے, یہ کیسے ہو سکتا, حاملہ تو ہو نہیں سکتی, یہ تو کسی اور مرد کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا. تو خدا کے فرشتہ نے رات کو خواب میں اس کو کہا نہیں, جو کچھ اس کی پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے, اور بیٹا ہوگا, پہلے سے بتایا گیا. اور پھر یہ بھی بتایا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. ارے بھائی کوئی اور بھی تو پیدا ہونا ہے, ایسے فضول الزام لگانا جو مرضی کہتے. اچھا آپ بھی کہیں جی چلو ٹھیک ہے جی, اگر وہ غلط پیدا ہوا تھا, بے وقوف جو کہتے ہیں, اگر وہ غلط آدمی سے بدکار عورت تھی یا کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے کسی اور مرد سے تھی, تو پھر آپ بھی ایسا پیدا کر کے حرامزادہ, یا حرامزادہ اس کو کہتے ہیں, مجھے پتہ ہے, میں بتاتا ہوں, انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہوں یہ سمجھ حرامزادہ. تم بھی حرامزادے بنو, تم بھی تو حرامزادے ہو, کتنی تمہاری درمیان ہیں, اور دنیا میں بڑے حرامزادے ہیں جو اپنے کسی اور سے پیدا ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ بھی پیدا کر کے دکھاؤ تو مردے زندہ کرے, اور خدا کا کام کرے, اور پاک رہے, اور کسی کی طرف نہ دیکھے, اور بھی عورتوں کی طرف دیکھے ہی نہ بالکل, وہ کہ نگاہ بھی نہیں کرنی, پاک رہے. تو پھر اس کو تو اللہ ہی ذات کی طرح اس کی خوبیاں دیکھو. آپ لنگڑے چلاؤ, جنم کے اندر ٹھیک کرو, اور وہ سارا کچھ کرو, تو وہ کہاں چلا گیا؟ آپ کو یہ تو پتہ لگ گیا کہ وہ یہ والا مسیح ہے جب ہم. اس لیے یاد رکھیں کہ خدا یسوع مسیح کے علاوہ کوئی سچا مسیح نہیں ہے. اس کے لیے فرشتے آئے, انہوں نے کہا, اور یہ کلام جو اس نے کہا پہلے سے پیشن گوئی اور لوگوں نے بھی کی, لیکن یہ خاص پیشن گوئی ہے جو یسایا نے کی تھی کہ یاد رکھا ایک نشان کے طور پر آئے گا. خدا یسوع مسیح خاص نشان ہوں گے اس دنیا میں آنے کے لیے, کیونکہ وہ دوسروں سے ڈیفرنٹ ہیں, اور وہ دوسروں سے ڈیفرنٹ کام کریں گے. وہ بدروحوں کو صاحب اختیار کی طرح نکالتا تھا, وہ کلام اور تعلیم صاحب اختیار کی طرح دیتا تھا, وہ مردوں کو کہہ کے زندہ کر دیتا تھا. اس کے لیے بڑے شعر ہمارے ملک میں اردو میں بنایا گیا, انگریزی اور ملکوں میں بھی سب اپنے زبان میں اس کو جانتے ہیں, جو اس کو وہ اس کی تعریف کرتے ہیں کہ وہ مردہ جب اس کو کہتا تھا اٹھ, تو وہ یہ دعائیں نہیں کرتا تھا, وہ کہتا باپ مجھے تو پتہ ہے, وہ آواز دیتا مردے باہر آ جا, اور پھر زندگی آ جاتی تھی اور وہ زندہ کر لیتا تھا. یہ صرف کلام میں لکھا خدا کو مردہ جلانے کی, وہ گناہ معاف کر دیتا تھا. اس لیے اس کنواری کو اس کو ایک ایسا نشان ملے گا, ایک ایسا آدمی پیدا ہوگا, اور وہ بیٹا پیدا ہوگا, اور اس کا نام ایمانویل رکھے گی. یاد رکھیں کہ ایمانویل کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بعض لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو جی ایمانویل تو یسوع کا نام نہیں چلا, نہ چلایا گیا. ارے بھائی ایمانویل کا سمبولک لفظ ہے, اس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ. اب مقدسہ مریم کو پہلے پتہ لگا, کیونکہ اس کو فرشتے نے پہلے کہہ دیا کہ یہ بچہ جو ہوگا وہ خدا کا بیٹا کہلائے گا, وہ خدا کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی, روح القدس آئے گا, وہ آدمی بن کے نہیں کرے گا. خدا کو عورت کی ضرورت نہیں تھی, وہ یسوع مسیح کو دنیا کو دکھانے کے لیے کہ کامل انسان بنے گا, مقدسہ مریم کے پیٹ میں وہ کریٹ کیا اس نے, اور اس کو کر سکتا ہے بغیر باپ کے بھی. اور یاد رکھے کہ روح القدس کی قدرت سے خدا سارے کام کرتا ہے. تو خدا نے کہا روح القدس سے وسیلہ سے تیرے بیٹا ہوگا, اور خدا کے کلام کے وجہ ایسا ہی ہوا. تو یاد رکھے کہ ایمانویل کا خدا ہمارے ساتھ, تو اسے کہا وہ خدا ہے, کلمہ خدا ہے, اور جگہ جگہ بائبل میں لکھا, اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا, کہ چل کر ہم دیکھیں گے کہ وہ خدا ہے. تو یاد رکھے کہ وہ کیا ہوا, ایمانویل کا خدا ہمارے ساتھ. وہ جب آ جائے گا, جہاں رہے گا, تو خدا ہمارے ساتھ ہے. اس لیے مقدسہ مریم نے اس کو ایسے ہی کہا ہوگا, اپنی زبان میں اس نے ایمانویل کہا ہوگا. کیوں کہا ہوگا؟
وہ اس لیے کہتی ہوگی کہ تمہیں کیا پتہ لوگوں، میں نہیں سب کو بتا سکتی، یہ خدا ہے، یہ میرا بیٹا نہیں ہے، یہ میرے پیٹ سے آیا لیکن یہ یوسف کا بیٹا نہیں ہے، میں سب کو نہیں بتا سکتی تھی، میرے پہ الزام نہ لگا دیں، اس لیے اسے نہیں بتایا گا، لیکن اس کو ایمینویل کہتی ہوگی، یوسف بھی اس کو ایمینویل کہتا ہوگا۔ کیوں؟ ان کو پتا تھا کہ یہ ایسے ہی پیدا ہوا ہے۔ بھائی یوسف کو خواب میں خدا نے کہا تھا، اس نے کہا ہوگا یہ تو خدا ہمارے ساتھ ہے، یہ تو خدا نے مجھے بتایا تھا کہ یہ سایہ کی معرفت، یہ وہ والا بچہ ہے، یہ وہ مسیح ہے جس کا ایمینویل سمجھا جائے گا۔ اور ایمینویل اس کا نام ضروری رکھنا ضروری نہیں تھا، خدا ہمارے ساتھ، اس کا مطلب یہ ہے اس شخص کی آنا ہی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور آج بھی جب وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ہمارے اندر ہوتا ہے، ہمارے وسیلہ سے کام کرتا ہے، اس کے نام میں قدرت ہوتی ہے، تو آج بھی ہم خدا ہمارے ساتھ کو جانتے ہیں۔ اس لیے آپ کو اس چیز کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ ایسی نہیں تھی۔ اور یاد رکھیے کہ اس کی خوراک کا بھی ذکر ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ خدا جسم سے ضرور ایسی خوراک کھا لی ہو، تو کچھ چیزیں جو اس سے سمبولک ہے، کچھ چیزیں ایکچوئل ہیں، اور یہ ہے کہ اس کا نام ایمینویل ہے، وہ ہے ایمینویل۔ آپ کتنے ایمینویل جنہوں نے بہت سے مسیحیوں نے بھی اپنے نام رکھے ہے، بہت بڑا نام آپ نے لے لیا یسوع کا، تو آپ کے ساتھ خدا ہونا چاہیے۔ آپ خدا نہیں ہیں، لیکن ایمینویل تو خود خدا تھا، اور جو یسوع مسیح تھا وہ تو خود خدا تھا، اور خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب خدا ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے یسوع نے بھی کہا آسمان پر جانے سے پہلے اپنے شاگردوں کو کہا کہ سب قوموں کو جا کر آپ شاگرد بناؤ، ان کو باپ اور بیٹے اور روح کے نام سے بپتسمہ دو۔ اور یہ بھی لکھا ہے کہ تم ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جس کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ دیٹ مینس کہ جیزس از ود them، اور آج بھی خدا رول کو ذکر سے ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ اور ہم نے بار ہمارے ساتھ، میں بڑی چھوٹا سا خدا کا خادم ہوں، مجھے یہ باتیں، میں سائنس اسٹوڈنٹ رہا ہوں، میں پروفیسر رہا ہوں، تو میں نہیں جلدی مانتا تھا، لیکن لوگوں نے کئی دفعہ میرے ساتھ، جب میں بہت مسا میں اور قدرت میں ہوتا تھا، تو ایک دفعہ میں بشارت ایک عورت نے چلانا شروع کر دیا ہوتی تھی، میں نے کہا اس کو کیا ہوا ہے، میں کلام سنا رہا تھا، کہتی آپ کے رائٹ سائڈ پہ وہ کھڑا ہے۔ ایک دفعہ میں کسی اور شہر میں گزرنے والا میں تھا، تو ایسے ہی میں تو اس نے کہا پیچھے خداوند یسوع مسیح کھڑے ہیں، اور ایسے خداوند یسوع مسیح لوگوں کو نظر آئے۔ ایک دفعہ میں لندن میں تھا، تو وہ ایک بندہ تھا، اس کو VNI، وہ کہتے ہیں ایک دم جب یہ آئے ہیں تو بہت سے لوگ اس کے چاروں طرف کھڑے تھے، بہت سے اور خادم بھی کھڑے تھے میرے ساتھ، تو کہتے ہیں ایک دم وہ سارے غائب ہو گئے، اور اتنا بڑا نور آ گیا، اور ان کے ساتھ یسوع مسیح کو کھڑے میں نے دیکھا کھلی آنکھوں سے۔ اور ایک دفعہ نہیں، بڑے لوگوں نے، میں کوئی اس میں فخر نہیں کرتا، میری وجہ سے تھوڑا ہوا، لوگوں کی دعائیں تھیں، لوگوں کے روزے تھے، خدا کا فضل تھا، تو میرے جیسے بندے کے ساتھ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ارے بھائی بہت لوگوں کے ساتھ یسوع مسیح نظر آیا لوگوں کو، اور وہ میرا تو بہت ایسے تجربے ہوئے، اور میں حیران ہوتا تھا، میں کہتا یہ کیسے ان کو کھلی آنکھوں سے نظر آتا ہے۔ بچوں کو نظر آیا، بڑے تو چلاکیاں مارتے ہیں نا، چھوٹے بچے تھے سلویشن آرمی کے، اور وہ کہتے تھے کہ اب ایسے کر کے پیچھے سے نکلا، انہوں نے ایسے کیا، یہ کیا، اور میں حیران ہوتا تھا کہ دیکھو ان کو کیسے نظر آ جاتے ہیں۔ یہ بھی بے شک خدا نے جب توبہ کی میں نظر آیا، اس کے بعد بھی کئی بار نظر، لیکن میں حیران ہوتا ہے چھوٹے سے بچے ہیں، ان کو کیا ہوتا ہے، 4 سال کے، 5 سال کے، 7 سال کے بچے کو وہ غیر زبانیں بولنے لگ جاتے، ان کے سے شفائیں شروع ہو جاتی تھی۔ آئی ہیو مینی ایکسپیرینس آل اوور دا ورلڈ۔ آپ کے ساتھ بھی خدا ہم ساتھ ہوتا ہے، کبھی کبھی اپنا جلال لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ یہ میرے بندیاں دکھا دیتا ہے۔ وہ ہر وقت تاریخ کو نظر نہیں آتا، کئیوں کی آنکھیں بہت کھلی ہوتی ہیں، کئیوں کو میٹنگوں میں نظر آیا، کئیوں کو شخصی طور پر نظر آیا، کئیوں کو خوابوں میں نظر آیا، کئیوں کو رویا میں نظر آیا تھا، آ رہا ہے۔ اس وقت ایران میں کہتے ہیں کم از کم 20% لوگ جو ہیں، لاکھوں میں لوگ جو ہے نا، وہ خدا کو دیکھ رہے ہیں خواب میں، رویا میں، اور وہ کرسچن ہو رہے ہیں۔ اور اس طرح سے اور ملکوں میں، انڈیا میں، بہت جگہ پہ، مڈل ایسٹ میں، دنیا میں جو مسیح گمراہ ہو گئے ہیں، جو بہت دور ہو رہے ہیں ملک، جو بڑے بڑے زیادہ امیر ہو گئے ہیں، مٹیریلسٹک دنیا، مغربی ممالک، ان میں بھی خدا بہتوں پہ جو بھوکے پیاسے ہیں ان کو نظر آتا ہے، بچوں کو نظر آتا ہے، بڑوں کو۔ وہ خدا ہے، وہ لامحدود ہے، وہ ہر جگہ پر موجود ہے، اس لیے خدا ہمارے ساتھ ٹھیک لگا گیا ہے۔ اس لیے اس کو ثابت کرنے کے لیے جب متی نے، رسول نے تحقیق کی یوسف سے، تو اس نے پھر کہا کہ فرشتے نے مجھے یہ کہا تھا۔ اس کو تو پتہ بھی نہیں تھا ان ساری چیزوں کا کہ مقدسہ مریم روح القدس سے حاملہ ہوئی ہے، اس کو تو یہ بھی نہیں پتا، وہ تو چھوڑنے کا کر رہا تھا، اس کو تو یہ بھی نہیں یاد ہوتا نا، پہلے اس کی بڑی انڈرسٹینڈنگ کی، چلو جی پردہ ڈال دیتا، کوئی پردہ، خدا نے سے کہا، خدا کا فرشتہ اس کو خواب میں دکھائی دے کر پیغام دیا، اور پھر اس نے اس کو پوری ڈیٹیل بتائی کہ بیٹا ہوگا، ابھی تو وہ حاملہ ہوئی تھی، پتہ لگا ہوگا تھوڑا سا، پتہ نہیں 2 مہینے ہوں گے، 3 مہینے ہوں گے، کس طرح سے اس کو خبر پہنچ گئی، تو وہ پتہ نہیں کتنے کا، تو اس کو سحر ہو گیا، تو پتہ لگنا شروع ہو گیا کہ اس کو تو حاملہ ہوئی ہے، تو اس کو خبر جب پہنچی تو اس نے شریف آدمی تھا، لکھا ہوا راست باز آدمی تھا، چپے سے چھوڑ دینے کا خدا نے اس پر ظاہر کیا، اور اس سے پورا بتایا جیسا ہمارے نبی کی بات میں کہا گیا۔
ये देखो एक बार हम लोग और बेटा जनेंगे और उसका नाम इमैनुअल रखेंगे। ऊपर से कहा तू उसका नाम यस्सु रखना। यूसुफ को ऑर्डर था यस्सु रखना, उन्होंने इसलिए यस्सु रखा। आदमी की ज्यादा चलती थी उस वक्त भी। हो सकता है मुकद्दस मरियम कहती हो कि इमैनुअल ही रख लेते हैं, खुदा हमारे साथ है, इसका ये नाम बड़ा अच्छा है, डैनियल भी है, फलाना भी है, ईसा के नाम है, तो इमैनुअल रखते हैं। लेकिन हो सकता है कि उसने कहा कि नहीं इमैनुअल, हमें तो पता खुदा हमारे साथ है, कहीं इस पर तराजी ना कर दें। वो इसलिए कि उनको ये डर था कि जो उस वक्त के सरदार का, उस वक्त के सरदार और बड़े बड़े फकीह फरीसी और बड़े मजहबी लीडर जो थे, यहूदियों के सरदार थे, उन्होंने वो कहती कि ये खुदा हमारे साथ है, ये इमैनुअल है, तो दिल करे तो इसलिए उसका नाम नहीं। जब बेवकूफ़ों की तरह सवाल करते कोई भी नहीं उसका नाम इमैनुअल रखा, ये तो झूठ हो गया, वो तो इमैनुअल है ही नहीं है। अरे भाई पता नहीं, वो जो मजहबी लोग थे उन्होंने उसको मार देना था। तू तो मसीहा कह रही है, तेरा बेटा है, तेरा बेटा कहाँ से मसीहा होगा? तू तो यूसुफ की बीवी है, उससे पैदा, ये कहाँ से मसीहा हो गया? मसीहा जो है वो तो ऐसा नहीं होगा, मसीहा तो बादशाह बन के आएगा। तो याद रखिए कि ऐसे बहुत सी माहौल की बात होती है। आज हम कई दफा खुदा हमें बड़ी बड़ी बातें बताता है, बड़ी बड़ी बातें बताता है मुझे नहीं हजारों को, और हम माहौल के मुताबिक बात करते हैं। कई बातें नहीं करनी होती, खुदा बताता है। वो इमैनुअल कहा उसने नहीं रखा होगा, जरा उसकी सारी सिनेरियो सोचो ना, उसके गिर्द क्या होगा। अगर वो पहले बता देते पता लग जाता। ये तो पता नहीं कैसे सीक्रेटली उसकी पुप्पो के पास उसको पता लग गया कि खुदा का फरिश्ता से उसकी पुप्पो को पता था, पुप्पो थी या कज़न थी, हमें नहीं इसका पक्का पता। जिनको पता है पुप्पो या कज़न उससे फर्क नहीं पड़ा। बात तो मौजे की हो रही कि लिशबा के पास गई थी तो उसके पेड़, वो कहते मेरे खुदा की माँ कहाँ से मेरे पास आ गई, और जो कुछ खुदा ने तेरे साथ किया वो पूरा होगा। उसने भी कह दिया रूह से भर के, और वो पूरा हुआ, और वो होना ही होना था, और उसको खुदा ने बेटा दिया। तो इसलिए याद रखिए कि इमैनुअल कहते होंगे कि ये खुदा है, उनको पता था कि ये मसीहा है। ये जो क्लोज लोग थे उनको पता था। कभी भी आप नहीं देखते कि यूसुफ ने या दूसरे खड़े होकर दुनिया के सामने कहा जी ये कुंवारी से पैदा हुआ। कभी मुकद्दस मरियम ने नहीं कहा। भाई वो एक नया झगड़ा शुरू कर देते उस कल्चर के लिहाज से। वो कहते हैं दोनों के दोनों मिल गए हैं, ये क्या चीज, इसको मसीहा कह रहे हैं, इसको इमैनुअल कह रहे हैं, इसको ये कह रहे हैं। लेकिन याद रखें कि लोगों ने खुदा यीशु मसीह को कहा, फरिश्तों ने कहा मसीह है। और उसने कई दफा यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले इतने निशानात के बाद भी घबरा गया कि बादशाह क्यों नहीं बनना, मैं अंदर मुझे छुड़ा, क्योंकि वो चाहते थे कि वो बादशाह बन के आएगा, क्योंकि वो यहूदी थे ना सारे। तो उसी सोच के, उस वक्त के सोच के मुताबिक चलते थे। और वो कह रहे थे, इसलिए उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता ये मसीह खुद यहूदियों का बादशाह पैदा होना, वो पैदा कहाँ होगा। उन्होंने कहा जगह नहीं, यहाँ तो पैदा नहीं हुआ कोई बच्चा, तो वो यहूदियों को बादशाह पैदा जब मजूसी है। तो उन्होंने कहा पढ़ के सुना देते हैं किताबों से। एक वाला उनको याद था, उनका लिखा कि बैतलहम में से आएगा वो। बैतलहम दाऊद की नस्ल से ना, तो बैतलहम के साथ अलग रखते हैं। उसके तल्लक से एक नबूवत हुई है कि बैतलहम में से एक सरदार निकलेगा, और वो मसीह के मुतल्लक है। तो इसलिए उन्होंने बताया कि उसको बैतलहम भेजें, और यीशु मसीह ने वाकई उसकी पैदाइश बैतलहम में होनी थी। तो याद रखिए कि इस तरह से सारा माहौल सोचें। तो आप अनपढ़ से लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे, वहाँ PhD तो वहाँ बैठे नहीं हुए थे, थोड़ा सादा सा गाँव था, थोड़े बहुत पढ़े लिखे थे जो ये पढ़ते थे उनकी बाइबल ओल्ड टेस्टामेंट, और उनको नॉलेज होती थी, वो दुआएं करते। आज भी यूदी हैं, पढ़े लिखे हैं, बड़े स्कॉलर्स भी हैं, हिस्सा होंगे। तो बहुत तो कोई इतनी वहाँ स्टडी इतनी कुछ वो तो नहीं थी। इसलिए आपको पता है कि खुदा यीशु मसीह ने एकदम उन्हें रियलाइज करवाया था जब वो 12 साल को क्या हैकल में गया था। तो आपको अगर नहीं स्टोरी पता तो तब 12 साल के वो हैकल में लेके जाते थे। हैकल में छोटे बच्चों को इजाज़त नहीं थी, तो यीशु मसीह टोलियों में ले जाते थे। तो ये डिफरेंट टोलियाँ, तो गाँव से कई लोग जाते थे, तो कहते कोई बात तुझे टोली चला गया होगा। तो माँ बाप ढूंढते ढूंढते पता लगा कहीं नहीं मिला, तो वापस आए सारी टोलियों में ढूंढ। तो कहने लगे तू यहाँ क्या कर रहा। तो वो बैठा हुआ 12 साल का बड़े बड़े लोगों के साथ, जो बड़े बड़े आलम बैठे थे, शरह के आलम, बड़े बड़े जानने वाले उस ज़माने के, तो उनके साथ थियोलॉजियन आप कह लो, बैठा हुआ बहस कर रहा था। उनको बता तुम गलत हो या तुम यहाँ गलत हो, यहाँ ठीक हो, ये ऊपर यार तुझे ये कैसे बातें पता हुआ। ऐसी ऐसी बातें कर रहा था, क्योंकि वो तो खुदा था, उसको तो सारा पता था, क्योंकि वो खुदा की अक्ल रखता था, वो मसीह था, वो मुजस्सम कलाम था। उसको कौन हरा था, उसको सारी बातें पता थी। और आपको पता क्या हुआ, वो जब मुकद्दस मरियम ने और यूसुफ ने कहा कि तुमने यार क्या किया, हमें परेशान, माँ बाप थे ना, पाल रहे थे उसको। तो उसने कहा यार बच्चे तुमने हमें इतना परेशान किया, हम यहाँ से फिर वहाँ गए, तुझे ढूंढते ढूंढते हम इतनी दूर से आए हैं। तो उसने उसको कहा तुम्हें नहीं पता कि मुझे अपने बाप के यहाँ होना जरूर था। यानी दोनों सुनो, मेरे अब्बा जी थे, मेरी मामा जी। दुनिया के सामने तो अब्बा ही कहता था ना यूसुफ को, दुनिया के सामने उसको मामा ही कहता था। हैं तो क्या हुआ हैं वो कहता था तू मेरा बाप नहीं है, तुझे पता मुझे अपना बाप आसमानी है, तुझे अब्बा तुझे भी पता है, मामा तुझे भी पता है।
मुकद्दसा मरियम तुझे भी पता है मैं तो खुदा का बेटा हूँ, तो मुझे अपने बाप के यहाँ होना जरूर था, मुझे उनको समझाना जरूर था। हालेलुया। आप जानते हैं ऐसा कोई बच्चा जिंदगी में दिखाएं जिसके साथ ऐसी चीजें हुई हों जो साबित हुई हों, हिस्ट्री साबित करे, दुनिया साबित करे, और दुनिया ना भी साबित करे तो आज भी अपने आप को साबित करे। आज भी यीशु के नाम से हमने हजारों मौजे देखे हैं। मैं तो एक हूँ, ये पूरा पाकिस्तान पड़ा है, पूरी दुनिया पड़ी है, किताबें बन चुकी हैं, वीडियोज बनी हुई हैं। खुदा यीशु मसीह जब आते हैं कई जगह लोग खड़े नहीं हो सकते, तो उसको देख लेते हैं, मौजे हो जाते हैं, कैंसर दूर हो जाते हैं। अभी आज ही मुझे एक खबर मिली है कि उन्होंने बड़ी दुआ की थी, मैंने भी थोड़ी सी फ़ोन पे की थी। मैं अमेरिका में था लेकिन पाकिस्तान में है, तो उनकी खबर आई कि उन्होंने कहा कैंसर है पूरा 4th स्टेज का, वो गायब हो गया यीशु मसीह नासरी के नाम से। आज शाम मेरी बात अमेरिका में जाने के कहने के मैंने उनके घर जाना कल, तो मैंने कहा यार मैं जा नहीं सकूँ, मैं बिजी था, तो कोई बात नहीं है। तो खुदा ने पहले भी उसके बहुत मौजे हुए। डॉक्टरों ने पूरा यहाँ टेस्ट किया, 100% कैंसर, और 100% प्रूव हो गया। बाहर भेजा, एक बहुत बड़ा टेस्ट था, तो उन्होंने कहा जी 0% भी कैंसर नहीं है, दुआ से साबित हो गया। उसकी हार्ट का भी ऐसा था, उसका किडनी का भी ऐसा था, उसका बिल्कुल मरने वाला था, और सारे मौजे हो गए। और उनमें हम भी थोड़ा सा हिस्सा हमारा भी था, हमें कुछ पे ज़रतवार करते हैं, उनके बच्चे बहुत प्यार करते हैं, तो मुझे कहते थे मामा के लिए दुआ करो मेरे साथ। फिर मैंने उनके साथ दुआ की, फिर मैं फ़ोन पर दुआ की, और मेरी वजह से नहीं हुआ, वो भी कर रहे थे दुआ, वो आप भी खुदा के आदम है, तो उनको मेरे भी एतबार था कि मैं जब कर दूंगा, मैं कहीं यार नहीं खुदा करता है, तो खुदा का शुक्र हो। आप सब अपने सरों को झुकाएं और आज उस मसीहा के पास आ जाए। अगर आपको कोई बीमारी या कमजोरी है, लेकिन उससे पहले आप यीशु को कबूल करें, यीशु के पास आ जाएं। आप जिस मर्जी फिरके से, सोचों से, ख्यालात से पढ़ते हैं, किताबें पढ़ते हैं, यूट्यूब पे पढ़ते हैं, आपका दिमाग खराब हो जाता है आलमों को, उल्टे पुल्टों को बातें सुन के, झूठी बातें सुन के, क्योंकि कलाम में लिखा है शैतान झूठा है, और जब वो अपनी सी कहता चला जाता है, वो रुकता ही नहीं, वो अपनी मारता जाएगा, सुनेगा नहीं। इसलिए याद रखें कि शैतान की ये खूबियाँ हैं, और बहुत से इंसानों को शैतान इन्फ्लुएंस करता है कि वो अपनी मारते जाते हैं, वो सच्चाई नहीं सुनना चाहते, ना वो सुनते हैं, ना वो कबूल करते हैं, ना वो तजर्बा करते हैं। लेकिन हलीम लोग, सादा लोग, ज़रूरतमंद लोग, हम जैसे लोग जो अनपढ़ थे, मैं तो अपने आप को खुद सादा, खुदा के शुक्र अनपढ़ों की तरह थे, और खुदा को सादगी से कबूल करना पड़ता। तौबा करो, ये यीशु मसीह पर ईमान लाओ, तो तुम्हारे गुनाह बख्शे जाएंगे, और खुदा के ज़ूर से ताज़गी के दिन आएंगे। और यीशु के नाम में मैं इस वक्त इसी मसा में मैं उन तमाम बीमारियों को, कमजोरियों को, इब्लीस के कामों को हुक्म देता हूँ, यीशु के नाम से तुम्हारी ज़िंदगी से निकल जाए। और यीशु मसीह जो कल, आज, बल्कि अब तक यकसा है, जो आज भी लोगों के गुनाहों को धोता है, जिसके लहू में कुदरत है, जिसके नाम में कुदरत है, जिसके कलाम में कुदरत है, उसी के वसीला से आप शिफा पाओ, तौबा करो, निजात पाओ, रूहानी बरकतें पाओ, पाक रूह हासिल करो, और खुदा उनके साथ चलो, उसका कलाम पढ़ो, उसका कलाम सुनो, और उस पर अमल करो, और खुदा के पास जाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि वो बहुत जल्द अपनी कलीसिया को लेने आएगा, और हम सब तैयार रहना चाहिए। खुदा आप सबको बरकत दे। पहली आमद के लिए खुदा का शुक्र हो, अब दूसरी आमद के लिए भी खुदा हम तैयार रहना चाहते हैं, हमें तैयार कर दे, ताकि जितने भी लाखों करोड़ों अरबों लोग तैयार हो जाए, ताकि जब वो आए तो उसके पास, उसके साथ हमेशा तक उसके साथ बात ये करें। ये सब कुछ है बाप, हम तेरे बेटे, अपने प्यारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।